अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फत्ताहु या फत्ताहु या फत्ताहु अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबक नंबर 88 में हम अदद पढ़ने जा रहे हैं, यानी कि अरबी में जो नंबर्स होते हैं, अदद होते हैं, वो पढ़ने जा रहे हैं और उनको कैसे एक्सप्रेस किया जाता है, बयान किया जाता है अदाद को। जब किसी इस्म की गिनती बयान की जाती है, किसी इस्म का शुमार बयान किया जाता है, तो अदद और मादूद कैसे बयान किए जाते हैं। ठीक है। अच्छा, जब भी हम किसी भी चीज को गिनते हैं, किसी भी इसम को गिनते हैं और फिर गिनने के बाद उसकी गिनती या अदद बता रहे होते हैं, तो हम दो तरह के अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है। जब हम बताते हैं 10 किताबें, तो उसमें एक लफ्ज होता है अदद। ठीक है। अदद यानी गिनती। और जिस चीज को हम गिन रहे होते हैं वो मादूद होता है। ठीक है। तो जब भी हम किसी चीज की या इसम की तादाद बता रहे होते हैं, तो हम अदद बताते हैं, नंबर या गिनती बताते हैं, जिसे अदद कहा जाता है। और हम उस चीज का भी नाम लेते हैं जिसे हम गिन रहे होते हैं। वो चीज जिसे गिना जाए उसे मादूद कहते हैं। ठीक है। जिस जो नंबर हम बताते हैं वो अदद होता है और जिसे गिना जाए वो मादूद होता है। ठीक है। अच्छा, जैसे 10 किताबें हैं, तो मैं कह 10 किताबें जब मैं कह रही हूँ, तो 10 जो है वो अदद है, नंबर है, और किताबें वो चीज है जिसे गिना जा रहा है। ठीक है। इसी तरीके से जब मैं कह रही हूँ 5 दरवाजे, तो इसका मतलब है 5 जो है वो अदद है और दरवाजे मादूद है। 12 चश्मे, तो 12 अदद है और चश्मे मादूद है। ठीक है। अच्छा, असल जो हमारा पढ़ने का जो महवर है, जो असल मकसद है नंबर्स को पढ़ने का, वो इसलिए है कि अरबी ज़बान में मुख्तलिफ अदाद के लिए अदद और मादूद की ग्रामर मुख्तलिफ होती है। ठीक है। उसकी ग्रामर के लिहाज से उसकी हालत जो है वो मुख्तलिफ होती जाती है। जैसे फर्ज करें, आप गिनती अगर आप देखें कि 1 2 3 4 5 6, फिर आगे जाके 100 तक, फिर 500, फिर 1000, 10,000। तो जो रेंज है ना, जो मुख्तलिफ जो आदाद की रेंज है, उसके उसमें अदद और मादूद का आपस में जो ताल्लुक होता है या वो जो मुरक्कब बनाते हैं वो मुख्तलिफ होते हैं। मसलन नंबर 1 और नंबर 2 में अक्सर ऐसा होता है कि अदद और जो आता है वो मौसूफ सिफा की सूरत में आता है। अदद अदद खुद मौसूफ सिफा की सूरत में आता है। और इसी तरीके से नंबर 3 से लेकर नंबर 3 के अदद से लेकर 10 के अदद तक अदद जो होता है वो मुदाफ होता है और मादूद मुदाफ इलैह होता है। ठीक है। तो 3 से लेकर 10 तक उनकी ग्रामर की हालत ये होती है कि वो मुदाफ और मुदाफिल होते हैं। फिर 11 12 की भी ग्रामर अलग होती है, और 11 12 11 से लेकर 19 की भी ग्रामर अलग होती है। फिर कुछ अदाद होते हैं जो कि मातूफ और मातूफ इलैह बन के आते हैं। तो इस वजह से ये जो अदद है, इसको तफसील से पढ़ना होगा इंशाल्लाह। इस सबक में हम सबक नंबर 88 में इसको तफसील से पढ़ेंगे। यहाँ पे आपने ये देख लिया कि जब भी हम किसी इसम की तादाद बताते हैं, तो उसमें हम दो तरह के लफ्ज बोल रहे होते हैं। एक तो अदद होता है जो कि नंबर होता है, और दूसरा जो होता है वो मादूद बताते हैं जिससे कि हम गिन रहे होते हैं। ठीक है। अच्छा, ये जो है ये वो आदाद हैं जो कुरान पाक में आए हैं। जैसे अब देखें इसमें। अच्छा, इसमें देखें, वाहिदुन इस्नानी 1 2 3 4 5 6, वाहिदुन इस्नानी सलासतुन अरबातुन खमसतुन सित्ततुन सबअतुन समानियतुन तिसअतुन अशरतुन अशरतुन दोनों आता है, अशरतुन और अशरतुन दोनों आता है। ठीक है। अच्छा, उसके बाद 11 जो है वो अहदा अशरा इसना अशरा, ये दो हिस्सों में। जब यूनिट 10 ये टेंस में चले गए ना, आप अशरा के बाद टेंस में चले गए। ठीक है। तो ये यूनिट है जिसको हम इकाई का हिस्सा कहते हैं उर्दू में इसको। जो 1 से लेके 9 तक है, तो ये इकाई के हिस्से हैं। और फिर जो है वो दहाई जो है, टेंस जो है वो 10 से शुरू हो जाता है। तो 11 से लेके 19 तक जो है उसमें दो लफ्ज आ रहे हैं। देखें, अहदा अशरा इसना अशरा तिसआ अशरा। तो दहाई के हिस्से में इकाई का हिस्सा भी होता है, अहदा इसना तिसआ, और दहाई का हिस्सा भी होता है। ठीक है। उर्दू में इकाई का हिस्सा या इंग्लिश में यूनिट्स, और उर्दू में इसको दहाई का हिस्सा या टेंस कहते हैं। ठीक है। तो जब टेंस में आते हैं, यानी कि 11 से 19 में आते हैं, 11 से 19 में आते हैं, तो अदद के दो अल्फाज आ रहे होते हैं। ठीक है। अच्छा, दो अल्फाज जो हैं वो अदद बता रहे होते हैं। अच्छा, उसके बाद देखें, ये 20 30 40
50, 60, 70, 80। ठीक है, यहाँ तक ये देखें, ये सारे जो हैं ये एक ही लफ्ज पर होते हैं। इसके दरमियान 20 से 30 के दरमियान की बात नहीं हो रही, ये हो रही है जैसे 20 का हिस्सा, फिर 30, फिर 40, फिर 50, फिर 60, फिर 70 और फिर 80। तो ये जो है वो जैसे मुस्लिमूना, ऊना, ईना, ईना आपने पढ़ा था ना, ये जमा मुजक्कर सालिम के वजन पे आते हैं। इशरूना, सलासूना, अरबाऊना, खमसूना, सितूना, सबऊना, समानूना। ठीक है, तो ये इस तरीके से आते हैं। ये नंबर की यानी कि अदद की एक मुख्तलिफ किस्म है। ठीक। अच्छा, उसके बाद 100 को मेयतुन कहते हैं, 200 को मेयातानी कहेंगे। ठीक है, और 300 को सलासु मेयातिन, इस तरीके से। फिर हजार को अल्फुन, और 2000 को अल्फानी। ठीक है, 3000 को सलासतु आलाफिन। अल्फुन वाहिद है, और आलाफिन जो है वो उसका जमा है। तो सलासतु आलाफिन। फिर 5000 को खमसतु आलाफिन, 50,000 को खमसूना, खमसूना होता है ना 50, तो खमसूना अल्फन। ठीक है, 50,000। और 1 लाख को जो है वो हजार हजार को यानी कि 1 लाख को में 100 हजार हजार नहीं, 100,000 को, 100,000 यानी कि 1 लाख को में आता अल्फिन। ठीक है। अच्छा, एक बात यहाँ पे आप ये नोट करें कि यहाँ पे ये सारे जो इस वक्त हमें अल्फाज दिख रहे हैं, ये सब मरफू हैं, रफा हैं। वाहिदुन, ठीक है, वाहिदुन। और इसनानी, आनी। ठीक है, तो ये वाहिदुन जो है वो रफा में तो उन होगा, और नस्ब में अन, और जर में इन होगा। तो अब जुमले में वो नंबर जो आ रहा है वो किस पोजीशन, वो जुमले में उसकी क्या पोजीशन है, उसके हिसाब से रफा नस्ब और जर होगा। इसी तरीके से इसनानी, इसनैनी, इसनैनी। ठीक है, और सलासतुन, सलासतन, सलासतिन। अलबत्ता कुछ ऐसे होते हैं जो स्पेशली ये 11 से 19 ये मबनी होते हैं, ये हम आगे तफसील से पढ़ेंगे। अभी मैं सिर्फ इसका आपको इंट्रोडक्शन दे रही हूँ, तारुफ करवा रही हूँ कि ये नंबर किस तरीके से हैं। और देखिए, ये जमा 20, 30, 40, 50, 60, ये जो हैं वो उसके वजन पे आते हैं, जमा मुजक्कर सालिम। इशरूना मरफू है, और इशरीना जो है वो नस्ब और जर होगा। सलासूना मरफू है, सलासीना जो है वो नस्ब और जर होगा। अच्छा, जब ये जैसे 21 होगा तो वाहिदुम व इशरूना होगा। ठीक है, जब 20 20 जमा 1 21 होता है ना, तो वो फिर होगा वाहिदुम व इशरूना, वाहिदुन व इशरूना। तो वो दो, फिर उसमें दो क्या कहते हैं, अदद में दो अल्फाज आ जाएंगे। वाहिदुन के लिए एक लफ्ज, और इशरूना दो, दूसरा लफ्ज। तो इसी तरीके से ये बीच के जो होते हैं ना, 41 से लेकर 50 तक, वो दो अल्फाज पर मुश्तमिल होंगे। 41 से लेकर 49 तक दो अल्फाज पर मुश्तमिल होंगे। फिर 50 जो होगा वो एक ही लफ्ज होगा, खमसूना। इसी तरीके से 51 से लेकर 59 तक दो अल्फाज पे मुश्तमिल अदद होगा। और 60 फिर एक ही होगा, एक ही लफ्ज होगा, सितूना। तो इनको उकूद कहते हैं। ये जो 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 तक जाते हैं ना, इनको उकूद कहते हैं। और फिर उसके बाद आगे बीच के अल्फाज जो होते हैं वो दो अल्फाज, बीच के नंबर्स जो होते हैं, अदद जो होते हैं, वो दो अल्फाज पर मुश्तमिल होते हैं। अच्छा, हम आगे चलते हैं, पहले ये मैं मिटा लूं। अब हम ये देखेंगे, ये जो अदाद हैं 1 से लेकर 100 तक दिख रहे हैं हमें रफली, और फिर 100, 1000, 10,000, 5,000। तो ये किस तरीके से इनके, जैसे मैंने पहले बताया था कि अरबी में जो है वो मुख्तलिफ रेंजेस, मुख्तलिफ जो रेंज होती हैं, उनमें मुख्तलिफ किस्म के ग्रामर होती है। अदद और मादूद की ग्रामर जो है वो मुख्तलिफ होती जाती है। वो अब हम देखेंगे कि कैसे होता है। ये रूल्स फॉर नंबर देखें, कायदा क्या, ग्रामर क्या है, कायदा क्या होता है नंबर्स के लिए। देखिए, देखिए, उख्तुन एक बहन। ठीक है, उख्तुन वाहिदतुन एक ही बहन, एक बहन। इसमें ताकीद आ गई, वाहिदतुन जब आया ना तो ताकीद आ गई। देखें, उख्तुन वाहिदतुन एक बहन, अखुन वाहिदुन एक भाई। अब देखें, उख्तुन थी, बहन थी, तो वाहिदतुन ये ता मरबूता के साथ है। अखुन वाहिदुन, तो ये दोनों मुजक्कर हैं। क्यों? क्योंकि ऐसा होता है कि जब ये नंबर एक और नंबर दो, ठीक है, अदद एक और अदद दो जो हैं, उनमें ये मौसूफ सिफा बन के आते हैं। उख्तुन वाहिदतुन, अखुन वाहिदुन, मौसूफ सिफा चारों इसमें देखें। रफा भी, रफा है, वाहिद है, मुजक्कर है, ठीक है, और नकरा है, दोनों अखुन वाहिदुन। इसी तरीके से इसमें ये दोनों रफा हैं, दोनों वाहिद हैं, और दोनों नकरा हैं, और अलबत्ता दोनों मुअन्नस हैं। तो ये जो अदद एक और दो आता है, ये मौसूफ सिफा बनकर आता है। लेकिन इसमें एक बात याद रखें कि अगर सिर्फ उख्तुन भी कहा जाए ना, तो भी उसमें वाहिद होने का, मुफरद होने का मायने आ जाता है। उख्तुन का मतलब एक बहन, लेकिन ताकीद पैदा करने के लिए वाहिदतुन आ जाता है। ठीक है, एक ही बहन या एक बहन पे ताकीद है।
اسی طریقے سے اختانی جب کہہ رہے ہیں نا کہ دو بہنیں، دو بہنیں، تو معنی اس میں دو کے آ گئے. اختانی آنی جو ہے نا، وہ آنی ہمیں کتاب آنی جیسے ہے، تو وہ ہمیں معنی دو آ گئے. لیکن تاکید کے لیے پھر آتا ہے. اس کو دیکھیں، میں آپ کو اس کو تفصیل سے بتا دیتی ہوں. اگلی سلائڈ پہ ہے، دیکھیے. جیسے قرآن پاک میں پڑھا ہوگا، دیکھا ہوگا، یہ الفاظ آئے ہیں فیاتن، جنتن اور قریتن. ٹھیک ہے، تو فیاتن کا مطلب ایک گروہ. تو یہ جو تنوین آ رہی ہے نا، جنتن کا مطلب ایک باغ، قریتن کا مطلب ایک بستی. تو یہ جو فیاتن، جنتن، قریتن میں یہ جو تنوین آ رہی ہے، یہ تنوین کے آنے کی وجہ سے واحد ہونے کا معنی نا، کہ کوئی چیز جو ہے وہ ایک ہے، اس کے معنی ادا ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، واحد کے معنی جو ہیں وہ اس تنوین سے ادا ہو جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے اگر تنوین کسی نکرہ اسم پہ کسی اسم پہ آئے، تو وہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ وہ اس کا نمبر جو ہے، عدد جو ہے وہ سنگولر ہے اور وہ نکرہ ہے. ٹھیک ہے، تو تنوین کے آنے سے ہمیں پتا ہوتا ہے کہ وہ واحد ہے. البتہ اس میں کبھی تاکید بڑھانے کے لیے واحد کی صفت بڑھا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، واحد کی واحدن کہیں گے نا، تو پھر اس کی وہ صفت کے طور پر آئے گا. جیسے مثال کے طور پر آپ دیکھیں، مثال دیکھیں کہ میں کہوں لہو اختن، اس کی ایک بہن ہے، اس کی ایک بہن ہے. اور پھر جب میں کہتی ہوں اختن واحدن، لہو اختن واحدن، تو اختن واحدن جو ہے وہ موصوف صفہ بن کر آ رہا ہے. تو اب اس میں تاکید یہ آ گئی، اس کی ایک ہی بہن ہے. ٹھیک ہے، ایک ہی تاکید آ گئی اس میں، لہو اختن واحدن، اس کی ایک ہی بہن ہے. اسی طریقے سے جب کتابانی، مسلمانی، آنی، آنی، آئینی، آئینی آ جاتا ہے، تو اس میں ہمیں پتا ہوتا ہے کہ وہ اسم جو ہے وہ دو ہے، ڈوئل ہے. ٹھیک ہے نا، تسنیہ ہے. تو کتابانی دو کتابیں، مسلمانی، مسلمانی نہیں، مسلمانی دو مسلمان، اور بابانی، نافذتانی، تو یہ دو بابانی دو دروازے، نافذتانی دو کھڑکیاں. تو اس میں دو کا مطلب جو ہے وہ آنی سے ہی آ جاتا ہے. آخر میں اگر آنی آئے، آنی، آئینی، آئینی آئے، تو اس سے ڈوئل کا میننگ آ جاتا ہے. البتہ اس میں بھی کبھی کبھی تاکید بڑھانے کے لیے اسنانی کی صفت بڑھاتے ہیں. وہ تاکید جو ہے، تاکید بھی ہو سکتی ہے، اور اس کو مطلب ایمفسائز کرنے کے لیے، اس کے معنوں کو بڑھانے کے لیے بھی یہ آتے ہیں، صفت آتی ہے واحدن کی یا اسنانی کی. ٹھیک ہے، اب جیسے مثال کے طور پر یہ ہے الغرفۃ کانت لہا نافذتانی، کمرہ، اس کی دو کھڑکیاں تھیں. ٹھیک ہے، کانت لہا نافذتانی، اس کی دو کھڑکیاں تھیں. اسی طریقے سے جب نافذتانی اسنانی کہا جائے نا، الغرفۃ کانت لہا نافذتانی اسنانی، اس کی دو ہی کھڑکیاں تھیں، وہ کمرہ، اس کی دو ہی کھڑکیاں تھیں. ٹھیک ہے، تو یہ جو آتا ہے صفت اور موصوف اور صفت بن کے، جو یہ ابھی یہ نمبر ہی ہے، یہ ابھی نمبر ہی ہے. اچھا نہیں، اختن یہ معدود جو ہے وہ موصوف بن رہا ہے، اور عدد جو ہے وہ اس کی صفت بن رہا ہے، اختن واحدتن. ٹھیک ہے، اچھا. لیکن یہ واحدتن اور اسنتانی یا اسنانی جو لاتے ہیں، وہ تاکید کے لیے لاتے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا. اب آپ اس کی گرامر دیکھیں، عدد 3 سے لے کر 10 تک کی. ٹھیک ہے، عدد 3 سے لے کر 10 تک کے جو ہوتے ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے کہ عدد جو ہوتا ہے وہ معدود سے پہلے آتا ہے. ٹھیک ہے، جیسے میں کہوں کہ 3 بہنیں، تو عدد سلاسو پہلے آئے گا اور بہنیں بعد میں آئے گا. دیکھیں، نمبر 1 اور نمبر 2 میں معدود پہلے آیا تھا. ٹھیک ہے، نمبر 1 اور نمبر 2 میں معدود پہلے آیا تھا، جو کہ موصوف بن کے آیا تھا. اختن پہلے آیا تھا، پھر واحدتن اس کا نمبر، تاکید کے لیے نمبر. پھر اختانی دو بہنیں، معدود پہلے آیا، اور اسنتانی اس کی تاکید کے لیے اس کی صفت بعد میں آئی. لیکن 3 سے 10 میں کیا ہوتا ہے، عدد پہلے آتا ہے. ٹھیک ہے، 3 سے 10 کے نمبر میں عدد پہلے آتا ہے. سلاسو 3، اخواتن 3 بہنیں. ٹھیک ہے، اچھا. اب بہنوں کے لیے آیا تو عدد جو ہے وہ مذکر آ رہا ہے، سلاسو. اور بھائیوں کے لیے سلاستو اخواتن 3 بھائی. اس مذکر معدود ہے، بھائی جو ہے وہ مذکر ہے نا، معدود جو ہے وہ مذکر ہے، معدود مذکر ہے. تو اس کے لیے جب عدد آ رہا ہے، وہ اپوزٹ آ رہا ہے، اس کے مخالف آ رہا ہے جنس میں، سلاستو اخواتن. ٹھیک ہے، یعنی کہ اکائی کا ہنسا جو آ رہا ہے نا، اکائی کا عدد جو آ رہا ہے، وہ اپنے معدود سے جنس میں مخالف ہے. اگر بہن کی تعداد بتانی ہے، تو اس کا عدد جو ہوگا وہ مذکر ہوگا، اور بھائی کی تعداد بتانی ہے، تو اس کا عدد جو ہوگا وہ مؤنث ہوگا، سلاستو، تا مربوطہ کے ساتھ، سلاستو اخواتن. ٹھیک ہے، پھر اسی طریقے سے 4 بہنیں، اربعو اخواتن، اور 4 بھائی، اربعتو اخواتن.
پھر 5 بہنیں خمسو اخواتن، 5 بھائی خمسطو اخواتن. اب ذرا اس پہ غور کریں کہ یہ گرامر کے لحاظ سے ان دونوں میں کیا رشتہ ہے. یعنی کہ یہاں پہ جو 3 سے لے کے 10 تک جو ہمیں عدد اور معدود دکھ رہے ہیں، ان کے درمیان کیا، کون سا مرکب ہے، کون سا فریگمنٹ ہے. یہ دیکھیے سلاسو جو ہے اس پہ تنوین بھی نہیں ہے، سلاسن نہیں ہے، سلاسو ہے، اور ال بھی نہیں ہے، تو یہ مضاف ہے، اور اخواتن مدافعہ ہے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے سلاستو، سلاستو یہاں پہ بھی ال بھی نہیں ہے اور تنوین بھی نہیں ہے، سلاستو. ٹھیک ہے نا، تنوین بھی نہیں ہے، تو یہ مضاف ہے، اور اخواتن اس کا مادود جو ہے وہ مضاف الیہ بن کے آ رہا ہے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ عدد 3 سے لے کر 10 تک جب ہم اس کی تعداد یا شمار بتاتے ہیں، تو عدد جو ہوتا ہے وہ مضاف بن کے آتا ہے، اور اس پر کوئی تنوین نہیں ہوتی، کوئی ال نہیں ہوتا. اور جو معدود ہوتا ہے، جو معدود ہوتا ہے، جس چیز کو، جس اسم کو ہم کاؤنٹ کرتے ہیں، شمار کرتے ہیں، معدود جو ہوتا ہے وہ مضاف الیہ بن کے آتا ہے. ظاہر ہے وہ مجرور ہوگا، اخواتن، اخواتن. ٹھیک ہے. تو وہ مجرور ہوتا ہے اور جمع ہوتا ہے. ٹھیک ہے. مجرور بھی ہوتا ہے اور ہمیشہ جمع ہوتا ہے. 3 سے لے کر 10 تک جو معدود، جس چیز کو گنا جائے، وہ جمع کے اس میں آتی ہے، اس کا نمبر جو ہوتا ہے وہ جمع ہوتا ہے. اور تیسری بات، جو سب سے اہم بات جو ہم نے دیکھی، کہ یہ ابھی ہم 3 سے لے کے 10 تک جو ہے وہ اکائی کے ہندسے ہیں، اور یہ جو ہے اکائی کے ہندسے جو ہیں وہ اپنے معدود سے جنس میں مخالف ہوتے ہیں. جینڈر، عدد کا جینڈر جو ہوتا ہے، جنس جو ہوتی ہے، وہ معدود کی جنس سے مخالف ہوتی ہے. ٹھیک ہے. 3 سے لے کے 10 تک میں. صحیح. تو یہ آپ نے دیکھا کہ ایک تو آپ نے دیکھا کہ 3 سے 10 والے جو عدد ہیں، اس میں عدد پہلے آتا ہے اور معدود جسے گنا جائے وہ بعد میں آتا ہے، اور عدد جو ہوتا ہے وہ مضاف بن کر آتا ہے، جبکہ معدود مضاف الیہ بن کے آتا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ معدود جسے گنا جائے وہ ہمیشہ جمع کے صیغے میں آتا ہے. اور یہ کہ عدد اور معدود، نمبر اور جس چیز کو، جس اسم کو گنا جا رہا ہوتا ہے، وہ دونوں ایک دوسرے سے جنس میں مخالف ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی، آگے چلتے ہیں. یہ تو وہی ہم پہلے واحد نمبر 1 اور نمبر 2 کو دیکھ چکے ہیں. یہ نوٹس ہیں میرے، جب تو سمجھ لیں یہ اس میں مزید آپ کو مثالیں مل رہی ہیں. جیسے کتاب واحد، اب دیکھیں دونوں کتاب واحد موصوف صفہ بن کے آ رہے ہیں، اور جس چیز کو گنا جا رہا ہے، معدود کو جو گنا جا رہا ہے وہ پہلے ہے. ٹھیک ہے. اور واحد اس کی جو صفت بن کے آ رہی ہے ایمفیسس کے لیے، تاکید کے لیے، وہ بعد میں ہے. پھر سیارت واحدۃ، یہ ایک کار. ٹھیک ہے. اس میں بھی معدود پہلے ہے. نمبر 1 اور نمبر 2، سمجھ لیں نمبر 1 اور نمبر 2، تو یہ اس کے قاعدے میں یہ ہے کہ یہ موصوف صفہ بن کے آتے ہیں، اور معدود پہلے آتا ہے. معدود پہلے آتا ہے جو کہ موصوف ہوتا ہے، اور اس کی صفہ یا تو واحد ہوتی ہے، واحدتن، واحدن، واحدتن، یا اسنانی یا اسنتانی. ٹھیک ہے. اچھا، یہ جو یہاں پہ لیسن 1 لکھا ہے نا، یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ جو نمبرز کے لیے ہم پورا ایک ٹاپک ہے ہمارے پاس، موضوع ہے نمبرز کا، اس کا قاعدہ نمبر 1 ہے. قاعدہ نمبر 1 نمبر عدد 1 اور عدد 2 کے لیے ہے. قاعدہ نمبر 1، قاعدہ نمبر 1 جو کہ عدد 1 اور 2 کے لیے ہے، وہ موصوف صفہ بن کے آتے ہیں. ٹھیک ہے. کتابانی اسنانی، 2 کتابیں، 2 ہی کتابیں. سیارتانی اسنتانی، یہ دیکھیں یہ بھی کتابانی جو ہے وہ مذکر ہے، تو اس کا جو اس کی صفہ آئی وہ بھی مذکر اسنانی، جبکہ سیارتانی جو ہے وہ مؤنث ہے، تو اس کی صفہ بھی مؤنث آئی. پھر آیتن واحدتن، مؤنث ہیں دونوں. ٹھیک ہے. ایس این جی ٹی جو ہے وہ ساری چاروں پراپرٹیز جو ہیں وہ میچ کر رہی ہیں. پھر 2 آیتیں ہیں تو آیتانی اسنتانی. اسی طریقے سے اچھا، آنی، آئینی، آئینی، یعنی کہ رفع، نصب اور جر بھی اسی طریقے سے چلیں گے. دیکھیں اگر 2 مسجدیں ہیں اور وہ نصب کی حالت میں ہے تو مسجدینی اسنینی. ٹھیک ہے. مسجدینی اسنینی. اسی طریقے سے 2 جنگیں ہیں، جنگ جو ہے وہ آپ کو پتا ہے، حرب جو ہے وہ مؤنث لفظ ہے، تو ہر بینی اسنتینی. ٹھیک ہے. حرب جو ہے وہ ہے بیکاز دا عرب سیٹ سو، مؤنث سمائی ہے نا، تو مؤنث ہے تو اس کی جو صفہ آئے گی وہ مؤنث آئے گی، اسنتینی. تو یہ مثالیں تھیں قاعدہ نمبر 1، اور قاعدہ نمبر 1 جو ہے وہ ہمیں بتا رہا ہے نمبر 1 اور نمبر 2 کے لیے کیا گرامر آتی ہے. اور وہ ویسے تو اگر کتابن صرف کہا جائے تو اس کا مطلب ہے ایک کتاب، لیکن اس کو مزید تاکید جملوں میں، عربی کے جملوں میں مزید تاکید کے لیے اس کو کتابن واحدن بھی کہتے ہیں، اور وہ موصوف صفہ بن کے آتا ہے. اور موصوف پہلے وہ معدود جو ہے وہ موصوف بنتا ہے، اور اس کا نمبر جو ہے وہ
सिफा बन रहा होता है 1 और 2 में। अच्छा जी, आगे ये वही किताब इंग्लिश में लिखा हुआ है जो अब तक हम पढ़ के आ रहे हैं। और इसमें देखें, जैसे कुरान पाक की एग्जाम्पल है, वक़ाल अल्लाह, अल्लाह ताला ने कहा, ला तत्तखिज़ू इलाहैनिस नैनी, नहीं तुम लो दो दो खुदाओं को मानो या दो खुदाओं को लो। तो ला तत्तखिज़ू, नहीं तुम नहीं मानो, नहीं लो, इलाहैनी दो खुदा, इस नहीं यहाँ पे ताकीद है, मानवी ताकीद है कि हरगिज तुम हरगिज दो खुदा ना नहीं ले सकते, नहीं मान सकते। बेशक इन्नमा हुआ इलाहु वाहिदुन, अब ये इलाहु वाहिदुन भी मौसूफ सिफा है, ठीक है ना। एक बेशक वो एक ही खुदा है, ओनली वन गॉड, एक ही खुदा है। फाइ फैया या फरहबून, तो तो मुझसे ही डरो। यहाँ पे तहवील है, पहले ये थर्ड पर्सन में आ रहा है, ये तहवील है उसकी, जमीर की तहवील है। बेशक वो एक ही खुदा है तो मुझसे ही डरो, ठीक है। अच्छा जी, अब आगे चलते हैं। हमने ये वही मेरे नोट्स हैं जो कायदा नंबर 1 यानी कि नंबर 1 और नंबर 2 के लिए, अदद नंबर 1 और 2 के लिए थे। अब अदद नंबर 3 से 10 के लिए ये समझ लें आपका वो हो रहा है, जो आपने पिछली स्लाइड्स पे पढ़ा है उसका यादा हो रहा है। तो कायदा नंबर 2 जो है वो नंबर 3 से लेकर 10 तक, 3 से लेकर अदद नंबर 10, 3 से लेकर 10 तक। अब इसमें क्या पढ़ा था आपने, इसमें मादूद बाद में आता है और मुदाफ इलैह बन के आता है, ठीक है। मादूद बाद में आता है और मुदाफ इलैह बन के आता है, जबकि अदद जो है वो पहले आता है और मुदाफ बन के आता है। वो ना उस पे तनवीन होती है ना अल होता है। और जो अदद होता है, नंबर जो होता है वो मुदाफ बनता है और मुदाफ इलैह, जाहिर है मुदाफ इलैह बन रहा है तो मादूद जिसे गिना जा रहा है वो मुदाफ इलैह बन रहा है तो वो मजरूर होगा, जाहिर है, लेकिन वो हमेशा जमा होता है, ठीक है। और तीसरी अहम बात क्या देखी थी कि अदद और मादूद जिन्स में एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ठीक है। अब किताबुन है तो किताब तो किताब जो है वो क्या है, मुजक्कर है। तो सलासतु किताबिन, ठीक है, सलासतु किताबिन, सलासतु कुतुबिन, कुतुबिन क्योंकि वो जमा आएगा, किताब की जमा कुतुबिन, सलासतु कुतुबिन, ठीक है। अब सयारतुन का नंबर बताना है, तीन कार बतानी है, तो सयारतुन मुअन्नस है, तो इसका जो नंबर आएगा वो मुजक्कर आएगा और ये मुअन्नस होगी, लेकिन मुअन्नस के साथ ये जमा भी होगी, ठीक है। सलासु सय्यारातिन, सलासु सय्यारातिन, 3 कारें। अच्छा, और आयत है तो आयत की जमा आयातिन, तो 3 आयात जब बोलना है तो सलासु आयातिन। सलासु क्यों आया, सलासतु क्यों नहीं आया, इसलिए कि वो ऑपोजिट होना है, मुखालिफ होना है जिन्स में, तो सलासु आयातिन। इसी तरीके से मस्जिद जो है वो मुजक्कर है, ठीक है, मस्जिद जो है वो मुजक्कर है, तो उसका जो नंबर आएगा वो मुअन्नस आएगा, सलासतु, सलासतु। और फिर मसाजिदिन नहीं होगा क्योंकि मफाइलू के वजन पे है, ये पार्टली फ्लेक्सिबल है, ठीक है। अ, वो है पार्टली फ्लेक्सिबल, तो मसाजिदा, ठीक है। ममनू मिन सर्फ जिसको कहते हैं, गैर मुनसरिफ या ममनू मिन सर्फ है इसलिए इस पे जो है वो मसाजिदिन नहीं होगा बल्कि मसाजिदा होगा। अच्छा जी, आगे एक मिनट, ये देख लिया 3 से लेकर 10। ये मजीद मिसालें हैं। यौमुन जो है वो मुजक्कर होता है, ठीक है, यौम जो है वो मुजक्कर है, तो यौम की जमा अय्यामुन। अब जब ये इसको गिना जाएगा तो फिर ये मुदाफिला बन जाएगा, तो अय्यामिन हो जाएगा, ठीक है, मुदाफिला हो जाएगा, मजरूर हो जाएगा और जमा में आएगा। सलासतु अय्यामिन, 3 दिन। रुबअतु अय्यामिन, 4 दिन, ठीक है। अब शहरुन जो है वो भी शाहरुन यानी कि महीने, शाहरुन एक महीना, और अशहुरुन जो है वो उसकी जमा है, तो अशहुरिन हो जाएगा जब महीने गिने जाएंगे, यानी कि मजरूर हो जाएगा, मुदाफिला बन के मजरूर हो जाएगा और जमा का सिगा आएगा, ठीक है। तो रुबअतु अशहुरिन, 4 महीने, ये कुरान पाक में है ना, रुबअतु अशहुरिन, 4 महीने। फिर अगर किताब को जैसे कहा जाना है 4 किताबें, तो किताब क्योंकि मुजक्कर है तो उसका अदद मुअन्नस आएगा, रुबअतु। और वो खुद मादूद जो है वो मजरूर होगा और जमा होगा, कुतुबिन। इसी तरीके से सनतुन
ایک سال، اور سنواتن جو ہے وہ کئی سال. اب ایک ہی سال اگر بولنا ہے تو سنتن واحدتن. اب دو بولنا ہے تو سنتانی اسنتانی. اور 3 سال بولنا ہے تو کیا ہوگا؟ اس کی جمع آئے گی سنواتن آئے گی، سنواتن آئے گی، لیکن مجرور فارم میں آئے گی کیونکہ وہ مدافعلہ بنے گی. ٹھیک ہے، تو سلاسو سنواتن، 3 سال، سلاسو سنواتن. اس میں یہ کتابانی اسنانی یہ سب پڑھ چکے ہیں آپ پہلے. ٹھیک ہے، پچھلی سلائڈس پہ ہم کر چکے ہیں. اچھا، سبعۃ کتبن، 7 کتابیں. ٹھیک ہے، سبع سیارات. دیکھیں کتاب جو ہے مذکر ہے تو اس کا عدد جو ہے وہ مؤنث آیا، اور عدد مضاف ہے، اور جسے گنا جا رہا ہے وہ مضاف الیہ ہے. 7 کاریں. تو کار جو ہے سیارتن جو ہے وہ مؤنث ہے عربی میں، تو اس کی جو ہے عدد جو آئے گا وہ مذکر آئے گا سبع. اور جو معدود ہے وہ مضاف الیہ بن رہا ہے تو مجرور ہوگا، لیکن جمع کسی کے میں ہوگا سیارات. سمانیت کتبن، 8 کتابیں. سمانیت کتبن، 8 کتابیں. اب جب کار 8 بتائی جائیں گی تو سمانیت تو نہیں ہوگا، تا مربوطہ نہیں ہوگا، بلکہ سمانی سیارات. سمانی سیارات. پھر 9 کتابیں. تسعۃ کتبن، تسع سیارات. 9 کتابیں، 9 کار. پھر عشرۃ کتبن، 10 کتابیں. عشرۃ کتبن اور عشر سیارات. عشرۃ کتبن اور عشر سیارات. یہ اس طریقے سے. ستتو، 6. ستتو کتبن، 6 کتابیں. ستو سیارات، 6 کار. ٹھیک ہے، اس طریقے سے ہیں یہ. آگے چلتے ہیں. وہی چیز جو ہم پڑھ چکے ہیں، یہ انگلش میں لکھا ہوا ہے کہ 3 سے 10 تک جو عدد ہوتے ہیں اس میں عدد اور معدود اضافہ کی صورت میں آتے ہیں، یعنی کہ اضافہ فریگمنٹ مرکب اضافی بن کے آتے ہیں. اور جو عدد ہوتا ہے وہ پہلے آتا ہے ہمیشہ، اور عدد مضاف بن کے آتا ہے. اور جو معدود ہوتا ہے وہ مضاف الیہ بن کے آتا ہے، اور وہ مجرور ہوتا ہے. ظاہر ہے مضاف الیہ تو مجرور ہوگا، اس کے علاوہ وہ جمع ہوتا ہے ہمیشہ. ٹھیک ہے. اور کیا ہوتا ہے کہ جنس میں عدد اور معدود ایک دوسرے کے ہمیشہ مخالف ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے یہ مثال ہے قرآن پاک سے. فعقروها، تو انہوں نے اسے قتل کر ڈالا، کاٹ ڈالا. فقالا، پھر جو پیغمبر تھے انہوں نے کہا تمتعوا فی دارکم ثلاثۃ ایام. تو 3 دن تم اپنے گھروں میں خوب اچھے سے گزار لو، اچھے سے منا لو، فائدہ اٹھا لو. تمتعوا، فائدہ اٹھا لو. اور ذالک وعد غیر مکذوب، یہ وعدہ ہے جو نہیں جھٹلایا جائے گا، جو ڈینائی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا، تو یہ جو ثلاثۃ ایامن ہے، یہ قرآن پاک میں 3 دن اس طریقے سے آیا ہے، ثلاثۃ ایامن. ٹھیک ہے، یہ اس کی مثال ہے. آگے چلتے ہیں. اچھا، یہاں پہ یہ ختم ہوا. یہ یہاں پہ میں نے اس لیے ختم کر دیا کہ اس کے بعد جب 11 سے لے کر 19 تک ایک الگ قاعدہ ہوگا، الگ گرامر کے لحاظ سے نمبر الگ ہوں گے، ان کی رولز الگ ہوں گے، ان کے قواعد الگ ہوں گے. اسی طریقے سے 20 30 40 50 کے الگ ہوں گے. اور پھر 21 سے لے کر 29 تک 21 سے لے کے 29 تک، یا 31 سے لے کر 39 تک وہ الگ طریقے سے ہوں گے. تو وہ انشاءاللہ وہ ہم اگلی سبق نمبر 88 کے اگلے حصے میں پڑھیں گے. تو یہاں اگر کچھ سوال ہو اس کے بارے میں پوچھنا ہو تو لائیو سیشن میں پوچھ لیں. دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.